अभी तो तुमने सुना ही क्या। पूरी दुनिया के अहमदियों के चेहरों पे मुस्कुराहट इतनी होती है जब प्यारे आका का चेहरा मुस्कुराता देख लेते हैं। शफ़क़तें आप मुलाहज़ा कर रहे हैं कि और हुजूर अब हमारे पास एक आखिरी शायर है हुजूर, लेकिन एक वो मैं सिर्फ इस डर से कि वो ये आजे के सदर थे तो खुद ही मुनीर नियाजी का एक है, मुझे असल नहीं याद कि कोई वादा निभाना हो उसे आवाज़ देनी हो, हकीकत और थी जाके उसे ये बताना हो, हमेशा देर कर देता हूँ मैं। हुजूर 2 साल पहले वाक़या ने आपको बताना चाह रहा था लेकिन मौका नहीं मिल रहा। मुबारक की साहब को हकीकी मानों में शोहरत की बुलंदियों तक पहुँचाया। 2 साल पहले अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज 26 सितंबर 2024 है और आपके सामने एक इंतहाई खूबसूरत सा मंज़र है। इस वक्त अल्लाह ताला ने जो मुख्तलिफ़ मौसम बनाए हुए हैं, इनमें कभी कभार बरसात की रिम झिम जो है वो पूरे आबो हवा या फ़ज़ा को साफ़ सुथरा निथार देती है। ये फ्रैंकफर्ट में पिछले चंद घंटे से इस तरह की जो बारिश है वो बरस रही है और आप देख पा रहे हैं कि नीचे सड़कें जिनको इन्होंने सुर्ख रंग करके दोनों अतराफ पे साइकिल वालों के लिए आसानी पैदा की, किस तरह निथर गई है। और इसी तरह इंसान वो देखें सामने जहाँ बारिश के साथ आप देख पा रहे हैं कि किस तरह पानी जो इकट्ठा हो चुका है और गाड़ियाँ जो हैं वो पानी से डरते हुए एक साइड को जाके जहाँ पे साइकिलों वालों का रास्ता है वहाँ से गुज़र रही है। ये मनाज़र यहाँ यूरोप में अक्सर और बेशतर देखने को मिलते हैं, क्योंकि बाल ड्राइवर जो होते हैं वो एहतियाती तौर पे बिल्कुल थोड़ा सा भी पानी कहीं जमा हो जाए तो उससे बच के निकलते हैं कि कहीं इंजन को या किसी और चीज़ को नुकसान ना पहुँचे। लेकिन बरसात जो है बेबाज़ लोगों में बाज़ इलाकों में बाइस रहमत बनती है और बाज़ जगहों पे जो लोग हैं उनके लिए रहमत भी बन जाती है। लेकिन अल्लाह ताला का ये एक निज़ाम है जो जब से दुनिया बनी है इसी तरह जारी है। अब बारिश से फ़ज़ा का जो धुल जाना या जल थल हो जाना ये एक तरफ, लेकिन इंसान की जो मुस्कुराहट है, जब इंसान एक दफ़ा खिलखिला के हंसता है तो जो उसकी वो जो सफाई होती है अंदर से या उसकी सेहत के लिए जो बनते हैं मादे जिस्म में, उसका मुकाबला और कोई चीज़ नहीं कर सकती। हमारे एक बहुत ही मारूफ शायर हैं मुबारक सिद्दीकी साहब। मुबारक सिद्दीकी साहब को अल्लाह ताला ने एक ख़ास मलका अता किया हुआ। वो जिस महफिल में बैठते हैं, जिस शख्सियत के सामने बैठते हैं, वो अपना फ़न जो है वो दिखा लेते हैं। अभी आपके सामने मैं एक वीडियो क्लिप रखता हूँ जो हमारे प्यारे आका खलीफतुल मसीहुल खामस के साथ एक महफिल मुशायरा में मुबारक सिद्दीकी साहब ने जो मुस्कुराहटों का समा बांधा वो अपनी जगह, लेकिन जो अहमदी दुनिया भर में अपने प्यारे आका के चेहरे पे एक दफ़ा मुस्कुराहट देखता है तो वो मुस्कुराहट देखने के बाद जो उसको सराहत पहुंचती है, जो खुशी पहुंचती है, उसका मुकाबला दुनिया में मेरा ख्याल कोई खुशी नहीं कर सकती। तो अभी आप देखेंगे कि इस महफिल में मुबारक सिद्दीकी साहब ने जो अपने अशआर सुनाए होंगे वो तो अपनी जगह, लेकिन जिस अंदाज में उन्होंने एक वाक़या बयान किया है ये फ़न भी इन पर ख़त्म है कि प्यारे आका के सामने आम तौर पे जो अहमदी हैं झिझक जाते हैं, उनसे अल्फाज नहीं निकलते। लेकिन मुबारक सिद्दीकी साहब ने जिस अंदाज में अपना वो वाक़या बयान किया जिससे जो सामीन है, दो देखने वाले हैं, ना सिर्फ वो मुस्कुरा के लूट पुट हो रहे हैं, प्यारे आका के चेहरे पे भी मुस्कुराहट नज़र आ रही है। तो चलते हैं, अब हम वो वाक़या सुनते हैं और फिर आपको अंदाज़ा हो जाएगा कि मुबारक सिद्दीकी साहब की जो शोहरत है दुनिया में इस वक्त वो किस वजह से है और क्यों अल्लाह ताला ने उनको ये मुकाम आज अता किया है। तो दुनिया के दुनियादार लोग, हर शोबा ज़िंदगी के जो लोग हैं
وہ ان کے کلام کو پڑھ کے بڑی خوشی محسوس کرتے ہیں. اپنے فلمی اداکار لے لیں، یہ جو مولوی حضرات جو مخالف ہیں احمدیت کے وہ لے لیں، یا دنیا کے مختلف جو یہ یوٹیوبرز ہیں جو ویڈیوز بناتے ہیں، انہوں نے ان کے کلام کو پڑھ کے میرا خیال ملینز کی تعداد میں وہ پوری دنیا میں اس وقت گونج رہا ہے. چلتے ہیں وہ باتیں سنتے ہیں اور تھوڑا مسکراتے ہیں، اور اس مسکراہٹ کے ساتھ ہی آپ بھی ان مناظر کی طرح جس طرح فرینکفرٹ کے گھر، درخت، سڑکیں اور فضا برسات کے ساتھ دھل گئی ہے اور چمکدار ہو گئی ہے، آپ کی طبیعت بھی اس محفل کو سن کے اسی طرح چمکدار ہو جائے گی. अभी तो तुमने सुना ही क्या. پوری دنیا کے احمدیوں کے چہروں پہ مسکراہٹ اتنی ہوتی ہے جب پیارے آقا کا چہرہ مسکراتا دیکھ لیتے ہیں. شفقتیں آپ ملاحظہ کر رہے ہیں کہ اور حضور اب ہمارے پاس ایک آخری شاعر ہے حضور، لیکن ایک وہ میں صرف اس ڈر سے کہ وہ یہ آجے کے صدر تھے تو خود ہی منیر نیازی کا ایک ہے، مجھے اصل نہیں یاد کہ کوئی وعدہ نبھانا ہو اسے آواز دینی ہو، حقیقت اور تھی جا کے اسے یہ بتانا ہو، ہمیشہ دیر کر دیتا ہوں میں. حضور 2 سال پہلے واقعہ نے آپ کو بتانا چاہ رہا تھا لیکن موقع نہیں بھارت مل رہا. صدیقی صاحب کو حقیقی معنوں میں شہرت کی بلندیوں تک پہنچایا. 2 سال پہلے مجلس شورا تھی بیت الفتوح میں، حضور خطاب فرما کے نماز پڑھانے کے لیے بیت الفتوح میں تشریف لے گئے. جب ہم وہاں پہ پہنچے تو محترم امام صاحب نے مجھے کہا کہ مبارک میں اپنا بڑا قیمتی بیگ جو ہے، میرے خیال میں اس میں شاعری تھی امام صاحب کی شاعری، وہ کہتے میں اپنا بڑا قیمتی بیگ وہ ہال میں بھول آیا ہوں طاہر ہال میں، تو دوڑ کے جا کے اٹھا لینا. تو جو ہی نماز ختم ہوئی میں واقعتاً دوڑا، سانس چڑھا ہوا تھا، جا کے وہ بیگ اٹھا لیا. اب وہ بیگ اٹھا کے جب ہم 2-3 دوست سے تو اب پتہ چلا کہ حضور نماز پڑھا کے تو جو طاہر ہال کا برآمدہ ہے اس میں سے تشریف لا رہے ہیں. تو باقی دوستوں کی طرح میں بھی حضور دوڑ کے میں نے کہا حضور کی ایک جھلک پڑ جائے، سانس مجھے پہلے ہی چڑھا ہوا تھا اور دوڑا میں، تو جا کے ادھر کھڑے ہو گیا اور جو ہی کھڑے ہوا حضور دور سے تشریف لا رہے تھے. اب ہمارا چہرہ ایسے تھا جیسے ہم مسجد کی طرف جا رہے ہیں جبکہ حضور مسجد سے آ رہے تھے. تو حضور نے دور سے دیکھ کے فرمایا، بلکہ کچھ فکر مندی سے فرمایا کہ آپ نے نماز نہیں پڑھی. اب میں چونکہ ایک تو دوڑ کے سانس چڑھا ہوا تھا، دوسرا میں شاعر، مجھے لگا کہ حضور نے پوچھا ہے کہ آپ نے آج نظم نہیں پڑھی. تو میں نے کہا کہ حضور نہیں پڑھی. اب اتنی دیر میں حضور دور سے تشریف لا رہے تھے، بالکل قریب پہنچ کے تو حضور نے قدر فکر مندی سے پوچھا کہ نہیں پڑھی. میں نے کہا حضور اب تو کافی عرصہ ہو گیا نہیں پڑھی. حضور میری طرف فکر مندی سے دیکھ رہے تھے کہ یہ کون دیوانہ ہے جو میرے سامنے اتنے کانفیڈنس سے کہہ رہا ہے کہ میں نے نماز نہیں پڑھی. میں دل میں یہ خوش ہو رہا تھا کہ حضور کو امیر صاحب پہ غصہ چڑھ رہا ہے کہ اتنے بلند پایا شاعر سے نظر. حضور یہ صرف ایک لمحے کی بات تھی، حضور تشریف لے گئے اور میں بھی اپنے آپ کو سوچ ہی رہا تھا کہ یا اللہ میں اتنا بڑا شاعر ہوں کہ. تو جو میرے پیچھے بندہ کھڑا تھا اس نے میرے کندھے پہ ہاتھ رکھا، اس نے کہا مبارک صاحب حضور دریافت فرما رہے تھے کہ آپ نے نماز نہیں پڑھی، آپ نے کہا ہے نہیں پڑھی. آپ یقین کریں کہ مجھے ہارٹ اٹیک ہوتے اور میں دوڑا ہوں حضور کے قافلے کے پیچھے، لیکن حضور تک رسائی ممکن نہیں تھی. تھوڑا سا میں آگے جانے کی کوشش کی تو میجر صاحب نے مجھے گھور کے دیکھا، میں ڈر کے پیچھے ہو گیا. تو جو سب سے پیچھے تھا پہرے دار، سانس مجھے چڑھا ہوا تھا، اسے میں نے کہا کہ یار میں نے آج نماز پڑھی ہے، حضور کو بتا دیا.
وہ مجھے کہتا ہوں بارک صاحب بڑے افسوس کی بات ہے کوئی دسنا نہیں گل تو حضور اس کے بعد موقع آج ملا ہے میں بڑے ادب سے درخواست کرتا ہوں کہ میں نے اس سے نماز پڑھی باقاعدہ پڑھ رہے ہیں باقاعدہ پڑھ رہا ہوں الحمدللہ